आईनी तरमीम के बाद बेंचेस के इख्तियारात से मुतालिक केस क्यों मुकर्रर नहीं हुआ? सुप्रीम कोर्ट के एडिशनल रजिस्ट्रार को तौहीन अदालत का नोटिस जारी, कल ज़ाती हैसियत में पेश होने का हुक्म। इंतजामी कमेटी जुडिशल ऑर्डर को कैसे नजरअंदाज कर सकती है? हमने टैक्स मुकदमात मुकर्रर कर रखे थे, वो तब्दील कर दिए गए। जो मुकदमात आधे सुन चुके हैं वो भी हटा दिए गए। ऐसा जिंदगी में पहली बार देखा है। जस्टिस आयशा मलिक के रिमार्क्स। जंगबंदी पहली बड़ी कामयाबी, 3 माह से भी कम अरसे में मशरिक़े वस्ता में सब कुछ हासिल किया। डोनाल्ड ट्रंप का हल्फ बर्दारी से पहले वाशिंगटन में विक्ट्री रैली से खिताब, कहा बाइडेन के तमाम एग्जीक्यूटिव ऑर्डर मंसूख करूंगा, टिकटॉक बहाल करेंगे। नौमंतखब अमरीकी सदर आज ओहदे का हल्फ उठाएंगे। तैयारियां मुकम्मल, तकरीब कांग्रेस बिल्डिंग में होगी। गाजा में जंगबंदी मुआहदे पर अमल दरामद, 90 फलस्तीनी कैदी इसराइली जेलों से रहा, 69 खवातीन और 21 बच्चे शामिल। मगरबी किनारे पर रिक़्क़त-आमेज़ मनाज़िर, 3 इसराइली खवातीन कैदी भी घरों को पहुंच गई। इमदादी सामान के 400 ट्रक गाजा में दाखिल। हमारे एजेंट ने स्मगलर्स को पूरे पैसे नहीं दिए, 6 लाख देने थे, सिर्फ 2-2 लाख अदा किए। मराकश कश्ती हादसे के मुतासरा शख्स की समाज से खुसूसी गुफ्तगू, कहा 6 तारीख तक सब ठीक था, फिर खाना पीना बंद कर दिया गया, पासपोर्ट, मोबाइल और पैसे भी छीन लिए। हम 8 दिन तक सिर्फ मार खाते रहे, हथौड़ों, जंजीरों और रस्सियों से तशद्दुद किया जाता। FIA की गुजरांवाला में बड़ी कार्रवाई, हादसे में मुलव्वस इंसानी स्मगलर गिरफ्तार। लोअर कुरम में दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई का दूसरा रोज, पुलिस और फोर्सेस की भारी नफरी इलाके में मौजूद। पारा चिनार में कबायली अमायदीन का जिरगा, अवाम के लिए बिला ताखीर खुराक और इलाज की फराहमी यकीनी बनाने की अपील। बानी PTI और बुशरा बीबी गैर कानूनी सजा के बावजूद कानून पर यकीन रखते हैं। अदलिया और मीडिया की आज़ादी के लिए जदोजहद जारी रहेगी। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर का बयान, कहा उसूलों नजरियात पर समझौता वो करते हैं जो खौफ के साए तले रहते हैं। हवाबाजी की सनत में एक और संगे मील अबूर, गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का इफ्तिताह आज किया जाएगा। तैयारियां मुकम्मल, PIA की पहली परवाज PK 503 कराची से उड़ान भरेगी। तैयारे का इस्तकबाल वाटर सैल्यूट से किया जाएगा। और बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में सफेदी बिखर गई। चमन में क्यूजिक टॉप पर बर्फबारी रुक गई। कौमी शाहरा ट्रैफिक के लिए बहाल। आजाद कश्मीर में दूसरे रोज भी बारिश और बर्फबारी। ग्रेस वैली की राब्ता सड़क बंद। गिलगित में हल्की बर्फबारी से सर्दी की शिद्दत बढ़ गई। गाजा में जंगबंदी मुआहदे पर अमल दरामद, 90 फलस्तीनी कैदी इसराइली जेलों से रहा, 69 खवातीन और 21 बच्चे शामिल। मगरबी किनारे पर रिक़्क़त-आमेज़ मनाज़िर, 3 इसराइली खवातीन कैदी भी घरों को पहुंच गई। इमदादी सामान के 400 ट्रक गाजा में दाखिल। हमारे एजेंट ने स्मगलर्स को पूरे पैसे नहीं दिए, 6 लाख देने थे, सिर्फ 2-2 लाख अदा किए। मराकश कश्ती हादसे के मुतासरा शख्स की समाज से खुसूसी गुफ्तगू, कहा 6 तारीख तक सब ठीक था, फिर खाना पीना बंद कर दिया गया, पासपोर्ट, मोबाइल और पैसे भी छीन लिए। हम 8 दिन तक सिर्फ मार खाते रहे, हथौड़ों, जंजीरों और रस्सियों से तशद्दुद किया जाता। FIA की गुजरांवाला में बड़ी कार्रवाई, हादसे में मुलव्वस इंसानी स्मगलर गिरफ्तार। लोअर कुरम में दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई का दूसरा रोज, पुलिस और फोर्सेस की भारी नफरी इलाके में मौजूद। पारा चिनार में कबायली अमायदीन का जिरगा, अवाम के लिए बिला ताखीर खुराक और इलाज की फराहमी यकीनी बनाने की अपील। बानी PTI और बुशरा बीबी गैर कानूनी सजा के बावजूद कानून पर यकीन रखते हैं। अदलिया और मीडिया की आज़ादी के लिए जदोजहद जारी रहेगी। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर का बयान, कहा उसूलों नजरियात पर समझौता वो करते हैं जो खौफ के साए तले रहते हैं। हवाबाजी की सनत में एक और संगे मील अबूर, गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का इफ्तिताह आज किया जाएगा। तैयारियां मुकम्मल, PIA की पहली परवाज PK 503 कराची से उड़ान भरेगी। तैयारे का इस्तकबाल वाटर सैल्यूट से किया जाएगा।
اور بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں سفیدی بکھر گئی، چمن میں کیوزک ٹاپ پر برفباری رک گئی، قومی شاہراہ ٹریفک کے لیے بحال، آزاد کشمیر میں دوسرے روز بھی بارش و برفباری، گریس ویلی کی رابطہ سڑک بند، گلگت میں ہلکی برفباری سے سردی کی شدت بڑھ گئی۔ غزہ میں جنگ بندی معاہدے پر عمل درآمد، 90 فلسطینی قیدی اسرائیلی جیلوں سے رہا، 69 خواتین اور 21 بچے شامل، مغربی کنارے پر رقت آمیز مناظر، 3 اسرائیلی خواتین قیدی بھی گھروں کو پہنچ گئی، امدادی سامان کے 400 ٹرک غزہ میں داخل۔ ہمارے ایجنٹ نے اسمگلرز کو پورے پیسے نہیں دیے، 6 لاکھ دینے تھے، صرف 2 لاکھ ادا کیے۔ مراکش کشتی حادثے کے متاثرہ شخص کی سماعت سے خصوصی گفتگو، کہا 6 تاریخ تک سب ٹھیک تھا، پھر کھانا پینا بند کر دیا گیا، پاسپورٹ، موبائل اور پیسے بھی چھین لیے، ہم 8 دن تک صرف مار کھاتے رہے، ہتھوڑوں، زنجیروں اور رسیوں سے تشدد کیا جاتا۔ ایف آئی اے کی گجرانوالہ میں بڑی کارروائی، حادثے میں ملوث انسانی اسمگلر گرفتار۔ لوور کرم میں دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کا دوسرا روز، پولیس اور فورسز کی بھاری نفری علاقے میں موجود، پارا چنار میں قبائلی عمائدین کا جرگہ، عوام کے لیے بلا تاخیر خوراک اور علاج کی فراہمی یقینی بنانے کی اپیل۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی غیر قانونی سزا کے باوجود قانون پر یقین رکھتے ہیں، عدلیہ اور میڈیا کی آزادی کے لیے جدوجہد جاری رہے گی، وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کا بیان، کہا اصول و نظریات پر سمجھوتہ وہ کرتے ہیں جو خوف کے سائے تلے رہتے ہیں۔ ہوا بازی کی صنعت میں ایک اور سنگ میل عبور، گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا افتتاح آج کیا جائے گا، تیاریاں مکمل، پی آئی اے کی پہلی پرواز پی کے 503 کراچی سے اڑان بھرے گی، طیارے کا استقبال واٹر سیلیوٹ سے کیا جائے گا۔ اور بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں سفیدی بکھر گئی، چمن میں کیوزک ٹاپ پر برفباری رک گئی، قومی شاہراہ ٹریفک کے لیے بحال، آزاد کشمیر میں دوسرے روز بھی بارش و برفباری، گریس ویلی کی رابطہ سڑک بند، گلگت میں ہلکی برفباری سے سردی کی شدت بڑھ گئی۔ غزہ میں جنگ بندی معاہدے پر عمل درآمد، 90 فلسطینی قیدی اسرائیلی جیلوں سے رہا، 69 خواتین اور 21 بچے شامل، مغربی کنارے پر رقت آمیز مناظر، 3 اسرائیلی خواتین قیدی بھی گھروں کو پہنچ گئی، امدادی سامان کے 400 ٹرک غزہ میں داخل۔ ہمارے ایجنٹ نے اسمگلرز کو پورے پیسے نہیں دیے، 6 لاکھ دینے تھے، صرف 2 لاکھ ادا کیے۔ مراکش کشتی حادثے کے متاثرہ شخص کی سماعت سے خصوصی گفتگو، کہا 6 تاریخ تک سب ٹھیک تھا، پھر کھانا پینا بند کر دیا گیا، پاسپورٹ، موبائل اور پیسے بھی چھین لیے، ہم 8 دن تک صرف مار کھاتے رہے، ہتھوڑوں، زنجیروں اور رسیوں سے تشدد کیا جاتا۔ ایف آئی اے کی گجرانوالہ میں بڑی کارروائی، حادثے میں ملوث انسانی اسمگلر گرفتار۔ لوور کرم میں دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کا دوسرا روز، پولیس اور فورسز کی بھاری نفری علاقے میں موجود، پارا چنار میں قبائلی عمائدین کا جرگہ، عوام کے لیے بلا تاخیر خوراک اور علاج کی فراہمی یقینی بنانے کی اپیل۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی غیر قانونی سزا کے باوجود قانون پر یقین رکھتے ہیں، عدلیہ اور میڈیا کی آزادی کے لیے جدوجہد جاری رہے گی، وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کا بیان، کہا اصول و نظریات پر سمجھوتہ وہ کرتے ہیں جو خوف کے سائے تلے رہتے ہیں۔ ہوا بازی کی صنعت میں ایک اور سنگ میل عبور، گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا افتتاح آج کیا جائے گا، تیاریاں مکمل، پی آئی اے کی پہلی پرواز پی کے 503 کراچی سے اڑان بھرے گی، طیارے کا استقبال واٹر سیلیوٹ سے کیا جائے گا۔ اور بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں سفیدی بکھر گئی، چمن میں کیوزک ٹاپ پر برفباری رک گئی، قومی شاہراہ ٹریفک کے لیے بحال، آزاد کشمیر میں دوسرے روز بھی بارش و برفباری، گریس ویلی کی رابطہ سڑک بند، گلگت میں ہلکی برفباری سے سردی کی شدت بڑھ گئی۔